मेरा दिल नहीं मान रहा था वीडियो बनाऊं, क्या बनाऊं, बस बोलता रहूं। हर कोई बोलता है मगर एक मुद्दा और एक मतलब फैसले पे बात नहीं आ रही है कि हमने कफन का कपड़ा सर बांध करके, कफन का कपड़ा सर को बांध करके हम निकले हैं। आखिर यहां तक हम पहुंचेंगे कि कपड़े फाड़ करके सड़क पे बैठ जाएंगे। अल्लाह का नाम लेकर के लोगों को फंसाया है और शर्म नहीं आती। आज भी वो अल्लाह ही का नाम लेकर के लोगों को गुमराह करते जा रहे हैं। तो छोड़ने का तो नहीं है। हम सब मिलकर के एक ऐसा कदम उठाएं और डालें कि वो कदम जैसे जमीन पे पड़े तो जहां कहीं भी नौहिरा शेख खड़ी हुई हो उस जगह पर जलजला पैदा हो जाए। यूं तो दुनिया में अरबों खरबों इंसान है मगर वही सही इंसान है जो इंसानों को काम आए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, कैसे हो? अल्लाह की जात से उम्मीद है कि सब खैरियत से रहेंगे। अभी रमज़ान का महीना चल रहा है। अल्लाह ताला आप तमाम हजरात को रमज़ान के तमाम बरक़ात अनवारात से मुनव्वर फरमाए। मैं गुज़िश्ता एक वीडियो बनाया था नसीहत के तौर पर, कुछ बातें दर्दमंदाना अंदाज से मैं नौहिरा शेख को समझाने की कोशिश की, इसलिए कि गफलत हर किसी से होती है कि नौहिरा शेख बात को समझ जाएंगी, लेकिन कमेंट्स में बहुत सारे लोग मुझे बताते हैं कि हज़रत किसको आप समझा रहे हैं, वो औरत जो है अब बदलने वाली नहीं है। इस तरीके से बहुत सारे कमेंट्स आए मुझे। मैं अल्लाह की जात से उम्मीद रखता हूँ कि उनका दिल बदल जाए, लेकिन एक तरफ से मैं सोचता हूँ कि इनके दिमाग पे जो सियासत का भूत चढ़ा हुआ है ये बड़ा खतरनाक है दोस्तों। आदमी को होदे का, सियासत का भूत चढ़ जाता है ना, तो पीछे पलटना बहुत मुश्किल है। सियासत आज, पॉलिटिक्स इतना गंदा हो चुका है कि जो भी उसमें जाएगा वो भी गंदा हो जाएगा। पॉलिटिकल आदमी की कोई भी बात पक्की नहीं होती, सच्ची नहीं होती और उसके ऊपर एतबार नहीं किया जा सकता। एक औरत होते हुए पॉलिटिक्स में जाना, चुनाव लड़ना, उसके लिए दौड़ भाग करना, ये कौन सा नशा है? ये कैसी जो है गफलत है, ये कैसी नादानी है, मेरे समझ में तो नहीं आ रहा है। जबकि इतने सारे लोगों के पैसे आप लिए हुए हैं, कोई उनका पैसे वापस करने का रास्ता नजर नहीं आ रहा है। एक आदमी हलाक और बर्बाद होने के लिए बस एक आदमी की बद्दुआ काफी है, लेकिन इतने सारे लोगों की बद्दुआ लेते हुए भी वो इतने शान के साथ फिर रहे हैं, चल रहे हैं। तो किसी ने कहा था कि जब आदमी एक हद से पार हो जाता है तो उसको खुदा का खौफ खत्म हो जाता है, तो फिर आदमी निडर हो जाता है। वो किसी की भी परवाह नहीं करता, ना हलाल की ना हराम की। बस वो इस मकाम और दर्जे पर पहुंच जाता है, इतना वो गिर जाता है कि शैतान भी उसे देख करके डर जाता है, घबरा जाता है। मतलब शैतान भी सोचता है ये कैसा इंसान है कि ये जो है मुझसे आगे बढ़ गया है। कई बार ये सोच मुझे नौहिरा शेख को देख करके आता है। लेकिन दोस्तों, कहीं भी इतने सारे वीडियोस जा रहे हैं, इतने सारे लोग उनको समझाने की बात कर रहे हैं, पैसे मांग रहे हैं। वो खुद भी जानती हैं कि कितने लोग मजलूम हैं, कैसे कैसे हालात गुजर रहे हैं, लेकिन थोड़ा भी उनके अंदर फर्क नहीं आ रहा है। ना उनके बोलने में, ना उनके हंसने में, ना उनके जो है क्या बोलते हैं कि वो सियासत के कामों में। अभी कश्मीर गए हुए हैं, बहुत सारे आप हजरात देखे हुए होंगे सोशल मीडिया पर।
جو بہت اچھا پولیٹیکل بیک گراؤنڈ بھی رکھتی ہیں، عالمہ بھی ہیں اور ایک درد مندانہ دل رکھتی ہیں قوم کے لیے، اور قوم کے لیے بہت کچھ کرنا چاہتی ہیں. تو وہ یہاں کشمیر کس سلسلے میں آئی ہیں ہم بات کریں گے. تو السلام علیکم میم، آپ کا بہت بہت استقبال ہے حسین وادی میں حسین سے چہرے کا. تو کیا کہنا چاہیں گے کہ آپ کشمیر آپ آئی ہیں، تو کیا ویژن لے کے آئی ہیں اور کس سلسلے میں یہاں پر آئی ہیں؟ کشمیر الحمدللہ ایک بہت اچھا اسٹیٹ ہے، اور کافی دنوں سے کشمیر کے بارے میں سنتے رہے، اور ہمارے جو ورکنگ پریزیڈنٹ کشمیر کے لیے نجیب بھائی جو ہے کافی دنوں سے انوائٹ کر رہے تھے، کافی کاریہ کرتا جو صبح سے مل کر کئی میٹنگز ہوئے، تو بہت اچھا لگا. تو آج ہی ہمارا آفس لوکیشنز تھا، میں یہاں پر وزٹ کرنے کے لیے الحمدللہ آئی ہوں. اور کافی کشمیر کے مدعوں کے بارے میں سنی، کالجز کی کمی اور اسکولز کی کمی اور میڈیکل کالجز کی کمی، یونیورسٹیز کی کمی. تو انشاءاللہ ان سارے مدعوں پر زبان اٹھا کر اور ہم سینٹرل سے بات کر کے بہت جلد سے جلد یہ چیزوں کو جو ہے کشمیر میں اپنے یوتھ کے لیے، اپنے اسٹوڈنٹ کے لیے قائم کرنے کی کوشش، اور کشمیر کے جتنے بھی لوگ ہیں ان کی مدد کرنے کی کوشش سے میں یہاں پر آئی ہوں. اور خاص کر سے کشمیر کے تمام لوگوں کو رمضان کی مبارکبادی ہے میری طرف سے، اور کشمیر کے تمام لوگوں کے ساتھ رہ کر ان کے تکالیف کو دور کرنے کے لیے میں یہاں پر آئی ہوں. ان کے جو بھی پریشانیاں ہیں ان سے سن کر قریب جا کر میں ان کے پریشانیوں کو دور کرنے کے لیے سمجھ کے میں یہاں پر آئی ہوں. اور مجھے اللہ سے امید ہے کہ انشاءاللہ ہم مکمل کامیاب اللہ رب العالمین کریں گے، کیونکہ مجھے امید بھی ہے کہ کشمیر کے بھائی بہن سب بھی مجھے ساتھ دیں گے، اور میں ان کے ساتھ میں رہوں گی اور ہمارے بچوں کے ساتھ رہوں گی، یوتھ کے ساتھ رہوں گی. بس یہی مقصد ہے، باقی کچھ بھی مقصد نہیں ہے. یہاں پر جسٹس فار ہیومینٹی کے لیے میری انٹری ہے یہاں پر. تھینک یو. چلیے، آج وقت کی بہت اہم ضرورت ہے، اس طرح کے خیالات اور اس طرح کی سوچ درد کشمیر کے لوگوں کے تقدیر سدھارنے گئے ہیں، وہاں کے حالات سدھارنے کے لیے گئے ہیں. نوہرا شیخ، آپ جو ہے ڈوبیے، آپ جائیے، لیکن ان مظلوموں کا کیا ہوگا؟ ان کا درد سننے والا کون ہے؟ اللہ تو ہے بے شک. اللہ نے تو ایک راستہ ہمیں متعین کر کے بھیجا ہے کہ کسی کو دھوکہ مت دو، کسی کا مال ہڑپ مت کرو. تو کیا اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ فرمان آپ کے لیے نہیں ہے؟ ہر کسی کے لیے ہے جو کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتا ہے. ناظرین، میں یہ سوچتا ہوں کہ باتیں تو بہت ہو رہے ہیں، میں آپ کو بولتا ہوں، ویڈیو بناتا ہوں، آپ بس سنتے ہیں. یہ سننے سنانے سے کچھ فائدہ نہیں ہے. میرا دل نہیں مان رہا تھا ویڈیو بناؤں، کیا بناؤں، بس بولتا رہوں. ہر کوئی بولتا ہے، مگر ایک مدعا اور ایک مطلب فیصلے پہ بات نہیں آ رہی ہے. اس کا سولوشن نہیں نکل پا رہا ہے. آخر کرے تو کرے کیا کریں؟ پیسے نکلنے کا کیا سبب ہے، ذریعہ کیا ہے، اس کے لیے کیا قدم اٹھائیں گے؟ میں سعود پونے صاحب کی ویڈیوز بناتا آیا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں سعود پونے فیوچر کنسنسس فاؤنڈیشن کے پریزیڈنٹ کی حیثیت سے ویڈیو بنا رہا ہوں، اور اس ویڈیو میں آج میں مظہر فاروقی صاحب، جو کہ خلیج ٹائمز کے سینئر ایڈیٹر ہیں اور پہلے یہ گلف نیوز میں بھی انہوں نے کام کیا ہے، اور ہیرا گروپ آف کمپنیز کے تعلق سے کافی خاصی انہیں معلومات ہے کہ کتنے لوگ اس کمپنی کی وجہ سے افیکٹڈ ہوئے. جناب مظہر فاروقی صاحب، ایک وقت تھا جب میں نے آپ سے شاید بد کلامی بھی کری تھی اور آپ سے الجھا بھی تھا، تو میں پرسنلی آپ سے معافی مانگتا ہوں کہ ہم سے غلطی ہو گئی، اور آپ ایک بڑے بھائی کی حیثیت سے اپنے چھوٹے بھائی کو معاف کر دیجیے. اور میں اپنی فاؤنڈیشن، اپنی ایسوسیشن فیوچر کنسنسس فاؤنڈیشن کی طرف سے، جس سے کئی سینکڑوں انویسٹرز جڑے ہوئے اور تباہ و برباد ہو چکے، میں آپ سے اپیل کرتا ہوں کہ آپ ہماری مدد کریں. اگر آج آپ نے اور آپ جیسے لوگوں نے ہمارا ساتھ نہیں دیا تو نہ جانے کتنے ہزاروں پریوار تباہ اور برباد ہو جائیں گے. ہم اپنی آواز سوشل میڈیا پر بھی اٹھا رہے، ہم نے پروٹیسٹ بھی کرا، اور آگے آنے والے وقت میں ہم پروٹیسٹ بھی کرنے جا رہے ہیں. لیکن آج یہاں پر میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا بحیثیت صدر فیوچر کنسنسس فاؤنڈیشن کہ جتنے بھی وکٹمز ہیرا گروپ آف کمپنیز کے جو ہم سے جڑے ہوئے ہیں، آج ان کے حالات یہ ہیں کہ نہ ان کے گھر میں کھانے پینے کے لیے کچھ ہے،
न उनके घर में राशन है और वो लोग तबाह बर्बाद हो चुके हैं। लोगों ने अपनी जिंदगी भर की सारी गाड़ी कमाई इस कंपनी में लगा दिए और आज कंपनी की मालकन सीईओ, हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज की सीईओ नोहेरा शेख सिर्फ और सिर्फ सियासत में मशगूल है और इन इन्वेस्टर्स की कोई कुछ भी नहीं पड़ी है। मैं उम्मीद करता हूं कि आप हमारी मदद के लिए आगे आएंगे और आपको जो कुछ भी एविडेंस, जो कुछ भी हम प्रोवाइड कर सकते हैं हम प्रोवाइड करेंगे। लेकिन मैं आपसे और आपके इदारे से ये अपील करता हूं कि आप लोग हमारी मदद करें, फ्यूचर कंसेंसस फाउंडेशन की मदद करें, ताकि जितने भी इन्वेस्टर्स, जो बेचारे मासूम इन्वेस्टर्स हमसे जुड़े हुए, उनके पैसों की रिकवरी का कोई रास्ता निकले। और मैं अभी अरबी जुबान में भी एक छोटी सी मेरी जो रिक्वेस्ट है उसको मैं पेश करूंगा ताकि आप अपने फेलो कलीग्स को भी बता सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहनुल मुस्लिमीन नुनाशिद उस्ताज मजहर फारूकी व जरीदत अल खलीज टाइम्स अल अख उस्ताज मजहर फारूकी अंत अला दराया जय्यदा बिमजमुअत शरिकात हिरा। नहनुल मुस्लिमीन नहनुल मुस्तस्मिरीन في حاجة مساعدة عاجلة منكم ومن جريدة الخليج بخصوص مجموعة شركات حرا. إذا لم يتم تقديم المساعدة الفورية فسوف يتم تدمير آلاف العائلات. نريد منكم التدخل في هذا الأمر وتسليط الضوء على هذه القضية، ولدينا توقعات جيدة جدا منكم ومن إدارتكم. मैंने यही बोला है कि मजहर फारूकी साहब, हम मुसलमान आपसे ये फरियाद करते हैं कि और आपके इदारे से, खलीज टाइम्स से और मजहर फारूकी साहब, आप हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज के ताल्लुक से आपको अच्छी खासी मालूमात है, आप बहुत कुछ जानते हैं। हम इन्वेस्टर्स आपकी फौरी मदद चाहते हैं और आपके खलीज टाइम्स से फौरी मदद चाहते हैं इस हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज के मामले में। और अगर हमारी मदद नहीं की गई तो लाखों फैमिलीज तबाह और बर्बाद हो जाएंगी। हम चाहते हैं कि आप इस मामले में दखल दें और इस मसले को उठाए, इस केस को उठाए, और हमें आपसे बहुत अच्छी उम्मीदें हैं और आपके इदारे से बहुत अच्छी उम्मीदें हैं कि आप हमारी मदद करेंगे। मजहर फारूकी साहब, अगर आज हम लोगों की मदद नहीं की गई, इन इन्वेस्टर्स की मदद नहीं की गई, आप भी एक हिंदुस्तानी मुसलमान हो और आप जानते हो कि आज हालात इतने ख़राब है, न मुसलमानों को नौकरियां हैं, न माशी तौर पर मुसलमान वैसे ही कमज़ोर है, और एक हज़ारों करोड़ों रुपए मुसलमानों के हीरा ग्रुप ऑफ कंपनीज में फंसे हुए हैं। और जिस दिन से नोहेरा शेख जेल से निकली है वो अपने किसी भी कमिटमेंट को फुलफिल नहीं कर रही है और इन्वेस्टर यहाँ पर तबाह और बर्बाद हो रहे हैं। लोगों की जिंदगी भर की गाड़ी कमाइयाँ लगी हुई है। जो बेचारे लोग 20-20 साल 30-30 साल जिन्होंने गल्फ कंट्रीज में तपती धूप में मजदूरी करी, मेहनत मुशक्कत करी और अपना सारा सरमाया इन्होंने इस कंपनी में लगा दिया, आज वो लोग ज़कात और खैरात पर कई लोग डिप्रेशन में जा चुके। मजहर फारूकी साहब, मैं आपसे और आपके इदारे से ये अपील करता हूँ फ्यूचर कंसेंसस फाउंडेशन के सदर की हैसियत से कि आप हमारी मदद के लिए आगे आए और इस मसले को उठाए, और जो कुछ भी हमसे ताउन हो सकेगा, जो भी आप लोगों को आपको जो कुछ भी इंफॉर्मेशन लगेगी हम आपको प्रोवाइड करेंगे। और मैं ये उम्मीद करता हूँ मजहर फारूकी साहब कि आप हमारा साथ ज़रूर देंगे और इन गरीब मुसलमानों के लिए आप ज़रूर आगे आएंगे और इस मसले को हाईलाइट करेंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वो उनकी तरफ से मैंने पूछा उनको कि आप क्या करने वाले हैं, आपका मकसद क्या है, आपके फाउंडेशन का मकसद क्या है, आप किस चीज को सामने रख करके चल रहे हो। तो सौद पौने साहब बताते हैं कि मौलाना, हम जो है एक्सपोज करेंगे इस बात को, नोहेरा शेख को कोर्ट के हवाले करना नहीं है, केस करना नहीं है। नोहेरा शेख भी यही चाहती हैं कि लोग कोर्ट कचहरी के हवाले हो जाए, जब जाके ये टालने, लोगों को फंसाने और कोर्ट खेलते रहने में बड़ा वक्त लग जाएगा। अब ये हमको समझा तो नहीं सकती, लेकिन कोर्ट को समझा सकती है। तो नोहेरा शेख ये चाहती हैं कि लोग कोर्ट कचहरी के हवाले हो जाएं। ये कोर्ट के हवाले हो जाएंगे तो फिर इनसे जो है हमारा कोई लेना देना नहीं होगा। इस इंतजार में है नोहेरा शेख कि लोग कब कोर्ट के हवाले हो जाएंगे, कोर्ट में कब केस करेंगे, इसी इंतजार में है। तो सौद पौने साहब बताते हैं कि मौलाना, हम जो है कोर्ट में फंसाना नहीं है, केस करना नहीं है, बस पूरे इंडिया
اور باہر سعودی عرب میں بھی اس بات کو ایکسپوز کریں گے, اس بات کو لے جا کر کے سوشل میڈیا پہ ڈالیں گے. ایسے بڑے بڑے جو ہے پلیٹ فارم ہیں سوشل میڈیا کے, ان تمام جگہوں پہ یہ اتنا بڑا سکیم ہے, اتنے سارے لوگوں کو دھوکہ دے کر کے پھر رہی ہے. تو اس طریقے سے ہم آگے چل کے, جیسے ایک مرتبہ آزاد میدان میں جو پروٹیسٹ ہوا, ایسے بہت سارے پروٹیسٹ اور بہت سارے ریالیاں نکلنے والے ہیں. وہ بتاتے ہیں سمجھو کہ ہم نے کفن کا کپڑا سر باندھ کر کے, کفن کا کپڑا سر کو باندھ کر کے ہم نکلے ہیں. آخر یہاں تک ہم پہنچیں گے کہ کپڑے پھاڑ کر کے سڑک پہ بیٹھ جائیں گے, کہ اتنا مجبور کریں گے نوہرا شیخ کو, اتنا مجبور کریں گے کہ آخر وہ مجبور ہو کے لوگوں کے پیسے واپس کریں. یہاں تک ہم فائٹ کرنے والے ہیں, لڑنے والے ہیں. ہر ایک مظلوم کے پیسے دلانے کی ہم پوری مکمل کوشش کر رہے ہیں. یہ تمام باتیں انہوں نے مجھ سے بتایا ہے کہ ان کا یہ فاؤنڈیشن کھولنے کا ارادہ ہی ہے تاکہ ہم یہ اس بات کو پوری دنیا کے سامنے ایکسپوز کریں. نوہرا شیخ کو بہت سارے لوگ جانتے ہیں کس طریقے سے. یہ ایک بہت بڑے اللہ والے ہیں, یہ ایک بہت بڑے جو ہے مدارس چلانے والے ہیں. ان کا جو ہے بھنڈولی وہی ہے نا, ان کا ابتدا ہی وہ ہے کہ اللہ رسول کا نام بول کر کے, مدرسے کو دکھا کر کے, بس جائز دھندا حلال حرام کو بولتے ہوئے انہوں نے اللہ کا نام لے کر کے دھوکہ دیا ہے, اللہ کا نام لے کر کے لوگوں کو پھنسایا ہے. اور شرم نہیں آتی, آج بھی وہ اللہ ہی کا نام لے کر کے لوگوں کو گمراہ کرتے جا رہے ہیں. تو سعود پونے صاحب بتاتے ہیں کہ ہم جو ہے اس بات کو ایسا وائرل کریں گے کہ اس کا نام سنتے ہی, نوہرا شیخ کا نام سنتے ہی, نوہرا شیخ کی شکل دیکھتے ہی لوگ کہیں گے کہ یہ وہ عورت ہے, فلانی عورت. تو اس طریقے سے ہم پروٹیسٹ کروانے والے ہیں, ریلیاں نکالنے والے ہیں, وہ جو کچھ بھی ہم کرنے والے ہیں. ابھی وہ لیگل طور پر 2 نوٹس افیشیل طور پر بھیجے ہیں, اس کا کوئی جواب نہیں آیا. ایک ٹرسٹ ہے, رجسٹرڈ ہے, اس فاؤنڈیشن کے طرف سے جو بھی بات جاتی ہے تو ان کو وہ جواب دینا ضروری ہے. آج وہ تیسری نوٹس بھیج رہے ہیں, اس کا تو جواب دینا چاہیے. خیر, جیسے بھی کر کے رمضان کا مہینہ تو وہ گزار لیں گے عافیت کے ساتھ, اپنی پولیٹیکل لائف کو آگے بڑھاتے ہوئے. کہ مجھے تو حیرانی ہوتی ہے کہ پولیٹیکل لڑنے کے لیے, اپنی پارٹی کے لیے وہ جہاں کہیں بھی جانے تیار ہو جاتے ہیں. کشمیر چلے جاتے ہیں, ادھر آتے ہیں, ادھر جاتے ہیں. ان کے زبان پہ بس ایک ہی بات ہے کہ میری پارٹی, میری پارٹی, میری پارٹی, میری پارٹی. ارے اتنے سب لوگ پیسہ لگائے ہیں, ان کی زندگیاں کیا ہو رہے ہیں, ان کی زندگیاں اجڑتے جا رہے ہیں. اس کے لیے آپ کے پاس وقت نہیں ہے, بس جھوٹی تسلی دینے کے لیے آپ کے پاس وقت ہے. تو دوستو, چھوڑنے کا تو نہیں ہے. ہم سب مل کر کے ایک ایسا قدم اٹھائیں اور ڈالیں کہ وہ قدم جیسے زمین پہ پڑے تو جہاں کہیں بھی نوہرا شیخ کھڑی ہوئی ہو اس جگہ پر زلزلہ پیدا ہو جائے. اس کا پورا مکمل انشاءاللہ ارادہ ہے. تیاریاں چل رہے ہیں. رمضان کے بعد انشاءاللہ العزیز میدان میں اتریں گے. تب تک تو یہ بازار گرم رکھنا ہے دوستو, بولتے رہنا ہے بس. یہ ابھی جو ہے کچھ لوگ سنیں گے, پرانے آدمی جو ہماری بات جن کو پسند ہے, جو بات ہماری جن کو جو ہے سمجھ میں آتی ہے, کچھ لوگ نئے بھی سنیں گے, جن سے تعلق نہیں ہے وہ لوگ بھی سنیں گے. اس طریقے سے سب کو پتہ چل جائے, کوئی خاموش نہ بیٹھے کہ یہ دھوکہ ہو رہا ہے, یہ فراڈ چل رہا ہے. ورنہ تو وہ جو ہے اپنے آپ کو اچھا ثابت کرنے کی کوشش میں لگی ہوئے ہیں اور الیکشنز میں کھڑے ہو کر کے ایک پاک اور پوتر اور فرشتہ بننے کی کوشش میں ہے. یہ ہم ہونے نہیں دیں گے. جب تک پیسے نہیں دیں گے تب تک وہ کہیں بھی آزاد نہیں ہیں. پورے لوگوں کے پیسے ادا کریں گے,
जब जाके वो आजाद होंगे, तब तक मरे भी, वो दुनिया से भी चले गए तो वो आजाद दुनिया से नहीं गए, बल्कि लोगों का बोझ सर पे रख करके दुनिया से गए हुए हैं। ऐसा ही है। तो हम जो है किसी के पैसे दिए बगैर उनको जाने नहीं देंगे। उनको उस कुर्सी पर बैठने की जो है हिम्मत वो कर सकते हैं, कोशिश वो कर सकते हैं, लेकिन हम होने नहीं देंगे इंशाअल्लाहुल अजीज। हमारे साथ इंसाफ है, अल्लाह की मदद भी हमारे साथ में है, लोगों की दुआएं हमारे साथ में है। इंशाअल्लाहुल अजीज हमेशा कमजोर इंसाफ दिखेगा, लेकिन जीतेगा इंसाफ ही। कभी दिखेगा नाइंसाफी, जुल्म, लेकिन एक वक्त आएगा कि इसी कमजोर इंसाफ के सामने वो कभी जुल्म खत्म हो जाएगा, उसकी जुल्मत भी खत्म हो जाएगी। बस इंसाफ की रोशनी सारी दुनिया को रोशन करके रहेगी कि आप हजरात के सामने, आप हजरात के साथ इंसाफ है। इंसाफ जहां है, अल्लाह की मदद वहां है। आप घबराने की जरूरत नहीं, बस इंशाअल्लाहुल अजीज हिम्मत से रहिए। बेहिम्मत मत होना, बस हिम्मत से रहना। हिम्मत मर्दा मदद खुदा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।